बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़यामि यौमिद्दीन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मोमिनीन के इल्म में ये बात ज़रूर होगी कि इराक़ में एक शख्स के जिसका नाम है महमूद सरखी, और दुनिया का मीडिया इस वक्त उसको मर्ज शिया कह के और मुज्तहिद कह के दुनिया भर में रूशनास करा रहा है। इसी शख्स के एक नुमाइंदे ने जुमे के खुतबे में एक जुमला कहा, और वो ये कि इराक़ में और इराक़ के अलावा दीगर ममालिक में आइम्मा अलैहिमुस्सलाम के हरम हाय मुबारक को मिस्मार कर देना चाहिए और ज़मीन से मुसत्ता कर देना चाहिए। अब हम सबसे पहले तवज्जो दिलाएं कि दुनिया भर में इस किस्म के अफराद को दुश्मनान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सपोर्ट करते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि पाकिस्तान में हरम मुनहदिम करने की तो बात नहीं की एक शख्स ने, यानी लाहौर के देवबंदी मौलवी ने, लेकिन अक़ायद तशय्यो को मुनहदिम करने की ज़रूर कोशिश की। लेकिन क्योंकि हमारी कौम बेदार थी तो वो उस शख्स की साजिशों को जान गई। लेकिन अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं कि जो उस शख्स के बारे में ज़्यादा फ़िक्रमंद हैं बेनिस्बत हत्ता उसूल दीन तशय्यो और हत्ता इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के बारे में। हम देख सकते हैं कि जब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में जसारत की तो उस शख्स ने दिफा नहीं किया, और उस शख्स के तमाम चेले के जो सामरी के बछड़ों की तरह से इस वक्त उम्मत को गुमराह करने में लगे हुए हैं, वो उस शख्स का दिफा कर रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह से एक शख्स इराक़ में है कि जिसका नाम है महमूद सरखी, और कहा जा सकता है कि ये पाकिस्तान वाला शख्स जो है वो महमूद सरखी पाकिस्तान में है, और इराक़ में उस शख्स के लिए कहा जा सकता है कि वो दुश्मनान इस्लाम का फंडेड वहाँ का उस्ताद मोहतरम है। अब ये शख्स कौन है, तो हम तवज्जो दिलाएं कि 1964 में बगदाद में ये शख्स पैदा हुआ और बगदाद ही में पढ़ा, और जवानी में बास पार्टीज़ का मेंबर बना और यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में उन्हीं का दम भरता रहा, यहाँ तक कि 97 में इसे शौक़ हुआ या ये कि सद्दाम के लोगों ने इसे भेजा और ये इल्म दीन में मसरूफ़ हुआ। और ये वो ज़माना था कि जिस वक्त मुक़्तदा सदर साहब के वालिद आयतुल्लाह सादिक़ुस सद्र नमाज जुमा इराक़ में क़ायम किए हुए थे और उनका मदरसा भी चल रहा था। इसने उस मदरसे को ज्वाइन किया, और जैसे ही वो शहीद हुए तो सद्दाम की इजाज़त से इसने नमाज जुमा का सिलसिला शुरू किया, और तकरीबन 99 और 2000 के दरमियान, यानी तकरीबन इल्म दीन 5 या 6 साल पढ़ने के बाद इसने अपने आप को मर्जे कह दिया, और फिर सद्दाम के लोगों ने इसे सपोर्ट किया। लिहाजा मोमिनीन को देखना चाहिए कहीं भी अगर माल बहुताश से नज़र आ रहा हो, इतना कि जिससे वाज़े नज़र आ जाए कि इसके पीछे दुश्मनान इस्लाम हैं, और फिर साथ में ये नज़र आ रहा हो कि वो कभी न कभी कहीं न कहीं या ये कि हर वक्त मज़हब हक़ अहले बैत पर हमला करता है, तो जान लेना चाहिए कि ये दुश्मनान इस्लाम का एजेंट है। लिहाजा ये शख्स पहले एक अच्छा वहाँ का अपने कॉलेज में जिम्नास्टिक भी करने वाला था, इसकी तस्वीर आपके सामने है, और बाद में इसकी एक तस्वीर कॉलेज की भी है, और जब इसने अमामा पहन लिया तो उसके बाद की भी तस्वीर है। और फिर इसकी तस्वीर इराक़ में आमतौर पे आती रहती हैं कि इल्म दीन से पहले की भी है, और फ़ौरन इसके जब इसने अमामा पहना और उसके बाद जब इसने मरजाइयत का दावा कर दिया। फिर एक वीडियो आपके सामने है इसकी फ़ुटबॉल खेलते हुए, और साथ ही कुछ फ़ोटोज़ हैं फ़ुटबॉल की भी, और यह आपके सामने इस वक्त कि मीडिया में जिस तरह से इसको दिखाया जा रहा है मर्जे महमूद सरखी कह के, यानी ये वो शख्स कि जिसने चंद साल इल्म दीन पढ़ा, अब इसको मर्जे ज़ाहिर किया जा रहा है, तो ज़ाहिर है कि दुश्मनान इस्लाम का कोई ना कोई फ़ायदा होगा। और इसी तरह से इसको दिखाया गया BBC में, और अब आपके सामने है कि जिसमें अल-मर्जे उल इराक़ी महमूद सरखी कहा जा रहा है अल जज़ीरा TV पर। इसी शख्स की ख़यानतों में से ख़यानत ये कि जब आयतुल्लाह उल-उज़्मा सिस्तानी ने इराक़ के दिफ़ा के लिए हुक्म दिया कि हर शख्स पर वाजिब किफ़ाई है कि इराक़ का दिफ़ा करे, उस वक्त इसने आग़ाए सिस्तानी की तकफ़ीर भी की
اور ان کی مخالفت بھی کی اور داعش کی اس شخص نے حمایت کی۔ اور اس وقت کی یہ CNN کی خبر آپ کے سامنے ہے، اور اسی طریقے سے دوسری CNN کی خبر سامنے ہے کہ جس میں یہ آغا سیستانی اور ایران کے خلاف بول رہا ہے، اور اس کے بعد جب اس نے حمایت کی ہے داعش والوں کی اور پھر آغا سیستانی کے فتوے کی مخالفت کی، تو یہ اس زمانے کی عرب اخباروں کی کٹنگز آپ کے سامنے موجود ہیں۔ اسی طریقے سے عراق میں جب ایرانی سفارت خانوں میں حملہ ہوا تو اس میں بھی پیش اسی کے افراد تھے، اور جب آغا شیخ نمر کو پھانسی دی گئی تو اس شخص نے اس پھانسی کا بھی دفاع کیا اور کہا کہ یہ صحیح کام ہے، اور ساتھ ہی شیخ نمر کی مخالفت میں اس نے بہت کچھ کہا۔ اسی شخص کا نمائندہ ہے حمزہ غربی نامی شہر میں، کہ جو اسی طریقے سے نماز جمعہ پڑھاتا ہے، کہ جو آپ کے سامنے فوٹو ہے، اور اس کا نام ہے علی موسیٰ آکول کاظم مسعودی۔ گو کہ اسے گرفتار کر لیا گیا ہے، اور یہ ایک نوجوان لڑکا ہے۔ اب یہاں پر اصل موضوع یہ ہے کہ جان لیں کہ دشمنان اسلام مختلف طریقوں سے مذہب حق اہل بیت کے چہرے کو مس کرنے کے لیے افراد کو پیسہ دے کے سامنے لاتے ہیں، کہ جو مذہب حق اہل بیت کے چہرے کو خراب کرنے کا کام انجام دیتے ہیں دنیا کے چند فائدوں کے لیے، کہ جس کی ہم مثال دے چکے کہ پاکستان میں اس کی مثال دی جا سکتی ہے لاہور کے اس دیوبندی مدرسے کی، کہ جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ بالکل تقریباً وہی سب کچھ ہو رہا ہے کہ جو محمود سرخی نے عراق میں کیا۔ تو کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اتحاد بین المسلمین گو کہ بلا شک ضروری ہے، بلکہ تمام ادیان اور مذاہب میں اتحاد اور اتفاق اور ڈائلاگ کی فضا ہونی چاہیے، لیکن ہم دیکھتے ہیں یہاں پر اتحاد بین المسلمین کے نام سے دشمنان اہل بیت کا دفاع کیا جا رہا ہے۔ تو محمود سرخی کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں بھی اس نے اتحاد بین المسلمین کا نعرہ لگایا، گو کہ آغا سیستانی نے فتویٰ اہل سنت کے خلاف نہیں دیا تھا بلکہ دہشت گردوں کے خلاف دیا تھا، اور اس نے یہ ایشو اٹھایا وہابیوں اور دشمنان اہل بیت کے ساتھ مل کے کہ یہ فتویٰ اہل سنت کے خلاف ہے۔ اب ظاہر ہے کہ دنیا کا میڈیا یہ شور مچاتا ہے کہ جب وہابی مارے جائیں پاکستان میں، مثال کے طور پر وزیرستان میں یا سوات میں، تو کہا جاتا ہے کہ دہشت گرد مارے جا رہے ہیں، لیکن اگر عراق میں مارے جائیں اور شام میں یہ دہشت گرد مارے جائیں تو وہاں پر شور مچایا جاتا ہے کہ یہ اہل سنت مارے جا رہے ہیں۔ تو یہی شور مچایا اس شخص نے کہ جس کا نام تھا محمود سرخی۔ اسی طریقے سے لاہور کا دیوبندی پاکستان میں اور ان کے بچھڑے شور مچاتے ہیں، اتحاد بین المسلمین کے نام سے شیعوں کے خلاف بہت سارے موضوعات اٹھاتے ہیں، اور اگر کوئی شیعہ مارا جائے تو کہتے ہیں کہ یہ جو شیعہ مارے جا رہے ہیں ان میں شیعوں ہی کی غلطی ہے۔ تو مومنین کو یہ جان لینا چاہیے کہ پاکستان میں چاہے یہ لاہور کا دیوبندی مدرسہ ہو اور چاہے عراق کا یہ سرخی ہو، یہ سب ایک قسم کے افراد ہیں، دشمنان اہل بیت کے ایجنٹ ہیں۔ لہٰذا جب بھی آپ دیکھیں کہ دشمنان اہل بیت کی تعریف کی جا رہی ہے اور دشمنان اہل بیت کے لیے راہیں ہموار کی جا رہی ہیں اور اہل بیت کے چاہنے والوں پر حملے کیے جا رہے ہیں، یا اہل بیت کے نظریات اور عقائد میں شک ڈالا جا رہا ہے، تو فوراً چوکنے ہو جائیں، اور اس قسم کے افراد کو، چاہے وہ پاکستان کا استاد ہو اور چاہے وہ عراق کا سرخی ہو، کبھی بھی ایسے لوگوں کی بڑی بڑی بلڈنگوں اور ان کے افراد اور ان کے مال کو مد نظر نہ رکھیں، بلکہ یہ دیکھیں کہ اہل بیت علیہم السلام کا دفاع کون کر رہا ہے اور مذہب حق اہل بیت پر حملے کون کر رہا ہے۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی امام زمان علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرمائے اور ان تمام سازش کرنے والوں کو ذلیل و رسوا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔